अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इस्लाम टॉक्स विद उम्मे हुज़ैफ़ा। कैसे हैं आप सब मेरे अज़ीज़ साथी, मेरे अज़ीज़ लिसनर्स। जैसा कि आप सब जानते हैं, हमने मोहम्मद अरबी का सिलसिला शुरू किया हुआ है। तो इस मुबारक किताब को पढ़ने से पहले, मुबारक ज़िक्र करने से पहले एक दफ़ा दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। तो जनाब हम पहुँचे थे उस मुकाम पे जब हाशिम के भाई मुत्तलब अपने मरहूम भाई की बीवी सलमा से मिलने यसरब गए थे। और वो उनकी मुलाकात का पर्पस जो था, मकसद जो था, वो ये था कि वो उनके मरहूम भाई की वाहिद निशानी जो उनका भतीजा था शैबा, वो अब उससे मिलना चाहते थे और उसको वापस अपने ख़ानदान में लेके आना चाहते थे। तो इसी सिलसिले में उन्होंने अपनी भाभी सलमा से यसरब में मुलाकात की और भाभी सलमा ने कहा कि ख़ावंद मेरा इस दुनिया से जा चुका है, बेटा मेरे पास एक ही है और मेरा इसकी जुदाई मेरे लिए मौत है। लेकिन मैं ये भी पसंद नहीं करती कि अपने बुज़ुर्गों से जुदा रहे। लेकिन आप जैसे इसकी ख्वाहिश पूछें, जैसे मेरे बेटे का दिल चाहे, मेरे लिए वही अहम है। तो मतलब ने अपने भतीजे को बहुत प्यार से मुखातिब किया और कहा, कहो मेरे दुलारे, क्या ख्याल है, मेरे साथ अपने वतन चल रहे हो ना। भतीजे ने सादतमंदी का मुजाहरा करते हुए बहुत मासूमियत से जवाब दिया, ये तो मेरी वालदा बताएंगी, जब तक मेरी अम्मी जान की इजाज़त नहीं होगी मैं कहीं नहीं जाऊंगा। इस बात को सुन के और सलमा ने जब देखा कि मेरे बेटे ने सारा फैसला मेरे पे छोड़ दिया और उन्होंने मतलब का इसरार देखा, तो वो तैयार हो गई, कलेजे पे पत्थर रख के इजाज़त दे दी। मतलब 3 दिन वहाँ रहे। चौथे दिन शैबा को साथ लेकर मक्का रवाना हुए। उस वक्त शैबा की उम्र 8 बरस थी। दोनों एक ही ऊँट पर सवार थे, मतलब आगे थे और शैबा पीछे। मक्के में दाखिल हुए तो लोगों को गुमान हुआ कि ये मुतलिब का गुलाम है, कहीं बाहर से लेकर आ रहे हैं। देखते ही शोर मचाया, मुतलिब गुलाम लाए, मुतलिब गुलाम लाए। क्या तुमने अब्दुल मुतलिब यानी मुतलिब का गुलाम देखा? देखो ये है अब्दुल मुतलिब यानी मुतलिब का गुलाम। मुतलिब ने इस तरह की आवाज़ें सुनी तो सख्त बरहम हुए और कहने लगे, अहले कुरैश तुम भी अजीब लोग हो, ये तो मेरा भतीजा है, मेरे बड़े भाई हाशिम का बेटा, ये यसरब में था, मैं वहाँ से लेकर आ रहा हूँ। लेकिन मेरे अजीज़ लिसनर्स, ये जो नाम, नया नाम जो बेसाख्ता लोगों की ज़ुबानों पर आ गया था, वो असल नाम पर गालिब आ गया। माँ ने उनका नाम शैबा रखा था, वो इसी नाम से पुकारे जाते थे, लेकिन अब असल नाम किसी को याद ना रहा और वो उस दिन से अब्दुल मुतलिब हो गए। मुतलिब का इंतकाल हुआ तो अब्दुल मुतलिब समझदार हो चुके थे, दस्तो बाजू मजबूत हो चुके थे और जिस्म में तवानाई आ चुकी थी। चचा का काम उन्होंने संभाल लिया, सिकाया और इफादा उनके हाथ में आ गया। आबादी में कुएं तो थे नहीं, जो कुछ थे मक्का के अतराफ में थे, वो भी इधर उधर मुंतशिर। हाजियों के लिए पानी वहीं से लाया जाता। काबा के पास कुछ हौज़ होते, उनमें भरा जाता। हौज़ों को मुस्तकिल भरते रहना, फिर आए दिन उनकी सफाई करना बहुत बड़ा मसला था। इसमें बड़ी परेशानी होती, तरह तरह की जहमतों का सामना करना पड़ता। और अब्दुल मतलब इस हवाले से बहुत फ़िक्रमंद हुए। चाहे जमज़म के मुतल्लिक मशहूर था कि इसका पानी नहायत शीरीं और खुश जायका था। चाहे जमज़म यानी जमज़म का कुआं, और ये पानी, ये इसके बारे में लोगों के को पता था कि ये बहुत अच्छा मीठा खुश जायका पानी है और कभी खुश्क भी नहीं होता, जितनी ज़रूरत होती हासिल हो जाता। और लुत्फ़ ये कि ना कोई ज़हमत उठाना पड़ती और ना किसी किस्म की परेशानी होती। चुनांचे अब्दुल मुतलिब को इसका ख्याल आया, जमजम को किसने पाटा और क्यों पाटा, यानी जमजम के कुएं को किसने बंद कर दिया। अब्दुल मुतलिब ने कौम के सन रसीदा और वाकिफ़कार बुजुर्गों से पूछा। उन्होंने जवाब दिया कि पहले यहाँ कबीला जुरहम की हुकूमत थी, उनका आखिरी ताजदार मुजाज जुरहमी था। जब उसकी कौम बिगड़ गई और बनाव से ज़्यादा बिगाड़ के काम करने लगी तो बनु खुज़ा को नागवार लगा। उसने जुरहम को बेदखल करने का फ़ैसला कर लिया। इसके लिए जंग की। मैदान बनु खुज़ा के हाथ रहा। अब जुरहम को यहाँ से जाना पड़ा, लेकिन जाते वक्त मुजाज से और कुछ तो बनना पड़ा। अलबत्ता काबा में जो नजराने थे वो जमजम के अंदर डाले और ऊपर से उसे पाट दिया, यानी उसे बंद कर दिया। यूं जानने वालों ने जमजम की पूरी तारीख जो थी वो अब्दुल मुतलिब को बता दी।
عبد المطلب نے نہایت پرعزم اور بہت مضبوط لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا کہ اچھا، تو جب تک زمزم کی کھدائی اور صفائی نہ ہو جائے اور پہلے کی طرح پھر سے وہ روانہ ہو جائے، ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ انہی دنوں ایسا ہوا کہ رات میں جب وہ سو رہے تھے، سوتے میں یہ آواز سنی، زمزم کی کھدائی کر ڈالو، زمزم کی کھدائی کر ڈالو۔ یہ غیبی آواز آئی اور مسلسل آتی رہی۔ اس سے ان کی ہمت اور بڑھی، چنانچہ کھدائی شروع کر دی گئی۔ لیکن لسنرز، یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، جان توڑ محنت کرنی پڑی، خون پسینہ ایک کر دیا، تب کہیں جا کر پانی نکلا۔ زمزم میں مزاج کی تلواریں بھی ملیں اور کعبہ کے نذرانے بھی۔ نذرانوں میں سونے کے 2 ہرن بھی تھے۔ عبد المطلب نے تلواروں سے کعبے کے دروازے بنوائے اور ہرنوں کو ان کے دونوں طرف رکھ دیا تاکہ کعبہ کی زینت بڑھے۔ آپ جانتے ہیں نا کہ ان دنوں میں اس طرح کی باتوں کو معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا، بلکہ زیب و زینت کے لیے جیسے کوئی جانور یا کوئی بھی کسی قسم کے مجسمے بھی رکھے جاتے تھے۔ یہ تو بعد میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے اور انہوں نے لوگوں کی سوچوں کی کریکشن کی، درستگی کی اور بتایا کہ ایسی کوئی بھی جانور کی شکل یا کوئی بھی تصویروں والی چیزیں نہیں رکھنی اللہ کے گھر میں، بلکہ ہر وہ جگہ جہاں پہ ایسی چیزیں ہوں گی وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ لیکن اس سے پہلے ویور جس زمانے کا ہم سن رہے ہیں، وہ اس وقت یہ بہت ایک عام چیز تھی، بلکہ بہترین سمجھی جاتی تھی زیب و زینت کے لیے۔ چنانچہ عبد المطلب نے ہرنوں کو، سونے کے بنے ہوئے ہرنوں کو کعبے کے دروازے کے دونوں طرف رکھ دیا، ڈیکوریشن کے لیے، سجاوٹ کے لیے۔ زمزم کی کھدائی میں عبد المطلب تھک کر چور ہو گئے، جس کا دل پر کافی اثر ہوا اور تنہائی کا احساس شدت سے ستانے لگا۔ اس وقت تک ان کے صرف ایک ہی اولاد تھی، جس کا نام تھا حارث۔ چنانچہ انہوں نے نظر مانی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ، اگر تو مجھے 10 بیٹے عطا فرمائے اور سب کے سب جوان ہو کر میرا ہاتھ بٹانے لگے تو میں ایک کو تیرے نام پر قربان کر دوں گا۔ چنانچہ عبد المطلب کی آرزو پوری ہو گئی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو 10 بیٹے دیے، سب پلے بڑے جوان ہوئے اور ان کا ہاتھ بٹانے لگے۔ اب ویورز، اب نظر پوری کرنے کا وقت آ گیا۔ عبد المطلب نے بیٹوں کو جمع کیا اور سارا قصہ سنایا۔ تو آج کے لیے ہم یہیں پہ رکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ جب عبد المطلب نے اپنے بیٹوں سے یہ ساری بات بتائی، اپنی منت کا ذکر کیا کہ کس طرح انہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں نظر مانی تھی کہ وہ ایک بیٹے کو قربان کریں گے، تو بیٹوں کا کیا رد عمل تھا، کیا انہوں نے انکار کیا یا وہ مان گئے، اور پھر کس بیٹے کے نام قرآ نکلا، یہ سب کچھ جانیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔